दोस्तों, बिहार के मदरसों को लेकर बिहार में जो मदरसों से जुड़े हुए लोग हैं, उनके बीच जो है कहीं न कहीं एक बहस जो है शुरू है। बहस चल रही है इस बात को लेकर कि जो मदरसों के सवाल है, वो अब तक क्यों नहीं हल हुए? चाहे वो 1637 मदरसा का मामला हो, इंक्रीमेंट का मामला हो, हाफ़िज़ से जुड़े हुए मसले हों या दूसरे मसाइल हों। इसको लेकर मदरसा डेवलपमेंट ऑर्गेनाइज़ेशन ने और मदरसों की यूनियन ने बाकायदा एक कॉल किया है और कल जो है मुख्तलिफ ज़िलों में, बिहार के अलग-अलग ज़िलों में धरना और प्रदर्शन का प्रोग्राम है। इसके अलावा भी मदरसे का और मदरसा यूनियन का डेवलपमेंट ऑर्गेनाइज़ेशन का प्रोग्राम है। हमारे साथ मदरसा डेवलपमेंट ऑर्गेनाइज़ेशन के जनरल सेक्रेटरी महताब साहब जुड़े हुए हैं। महताब साहब, पहला सवाल कि क्या है मामला? क्या करने जा रहे हैं आप लोग? सबसे पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा कर दें कि जी। आपने अपने चैनल के ज़रिया हमारे मसाइल को हमेशा उठाया है और इंशाअल्लाह उठाते रहेंगे। हमारा प्रोग्राम 12 तारीख बरोज़ जुमा बाद नमाज जुमा पूरे बिहार के अज़ला में वहाँ के हेडक्वार्टर पर हम लोग एक दिवसीय धरना देंगे और वहाँ के जिला अधिकारी महोदय को अपनी मांग को लेकर के अपना ज्ञापन सौंपेंगे ताकि वो आदिल वजीर आला जनाब नीतीश कुमार को फॉरवर्ड कर सकें। कल का ये प्रोग्राम है। उसके बाद 14 तारीख को हम लोग पटना में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे इंशाल्लाह। प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अपनी बात हुकूमत तक पहुंचाएंगे और 14 के प्रेस कॉन्फ्रेंस में हम आखिरी अल्टीमेटम सरकार को देने जा रहे हैं कि अगर मेरी बातों को नहीं माना गया तो 17 तारीख से हम लोग गर्दनी बाग में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए हड़ताल पर बैठ जाएंगे, जिसकी सारी तैयारी हो चुकी है। मांग में क्या-क्या चीज़ें आप लोगों ने शामिल किया है? क्या मांग कर रहे हैं आप लोग? नहीं, मांग कोई नई चीज शामिल नहीं किया है। मांग वर्षों पुरानी हम लोगों की है कि तमाम कैटेगरी के असातिज़ा व मुलाजमीन का इंक्रीमेंट उनको दिया जाए, मेडिकल दिया जाए। चूंकि इंक्रीमेंट नहीं है हम लोगों का, जब इंक्रीमेंट नहीं है तो सरकार कहती है कि नियोजन खत्म कर दिया। तो जब इंक्रीमेंट ही नहीं है तो वो एक जगह पे जो भी स्केल है वो अस्थाई हो गया। वही तो नियोजन है, फिक्स सैलरी ही तो नियोजन है। एक तरह से सरकार ने मदरसों को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया है। बिल्कुल, अब तो यही मदरसों लग के रहा है। सवाल को लेकर कहीं अब तो यही लग रहा है, चूंकि 2020 के बाद हुकूमत, हम लोगों को भी यही लग रहा है कि 2020 के बाद हुकूमत ने मदारिस को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया है, या दूसरे लफ्ज में ये कहें कि नकार दिया है। क्योंकि हर जगह बहाली हो रही है। आपने देखा कि स्कूलों में लाखों टीचरों की बहाली हुई। सरकार को जी मुबारकबाद भी लोगों ने दिया, लेकिन आखिर क्या वजह है कि जी मदरसे जो कि बिल्कुल कम तादाद में है, वहाँ टीचरों की जगह खाली है, टीचर की बहाली नहीं हो रही है, वहाँ के टीचरों का मसला जो है हल नहीं किया जाता है। तो क्या मानते हैं आप इसको कि मदरसों से और मदरसे की समस्याओं और उसके मसले से सरकार को कोई लेना देना नहीं है? नहीं, अब तो इसी तरह की कुछ बात समझ में आ रही है कि सरकार मदरसे को बिल्कुल नजरअंदाज कर रही है। चूंकि आपने बहाली का जो मामला बताया, तो बहाली इससे पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि बहाली हुकूमत पोर्टल से चाह रही है, जबकि जी। एक्ट 1981 में आर्टिकल माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन एक्ट में साफ लिखा, आर्टिकल 29-30 में, कि किसी भी लैंग्वेज के बुनियाद पर या धर्म के बुनियाद पर कोई इदारा कायम होता है तो उसको अक़लियती इदारा कहा जाता है, और अक़लियती इदारा का दर्जा हुकूमत ने मदरसे को दिया नहीं है। लेकिन यहाँ जो रूल फॉलो होता है वो अक़लियती इदारा ही का रूल फॉलो होता है। तो अक़लियती इदारा में अपॉइंटिंग अथॉरिटी जो होती है वो मैनेजिंग कमेटी होती है। मैनेजिंग कमेटी को गवर्नेंस बॉडी कहा जाता है। तो हुकूमत जो है सो उनके पूरे हुकूक को नियमावली 2022
کے تحت چھیننا چاہ رہی ہے، جبکہ 2022 نیامولی کے تحت ہم خود گئے ہوئے ہیں کورٹ میں، تو عدالت کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں آیا ہے۔ اسی بات کا تو افسوس ہے کہ حکومت عام جنتا کو یہ کہتی ہے کہ عدالت کو مانیے، عدالت کے فیصلے کو مانیے۔ جب میرا کیس کورٹ میں پینڈنگ ہے تو انہوں نے پورٹل کیوں نکالا؟ اور ایسے اور میں پورٹل پہ بحالی ہم نہیں ہونے دیں گے۔ ہاں، ایسے میں ٹیچروں کی جگہ جو خالی ہو رہی ہے تو مدرسے بند ہونے لگے ہیں، اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ سلسلہ چلتا رہا تو 1-2 سالوں کے بعد جو ہے آدھے سے زیادہ مدرسے بند ہو جائیں گے۔ اس میں آپ لوگ بھی سرکار یہ کی بات کیسے رہے منشا ہیں؟ صاف نظر آ رہی ہے۔ سرکار کی منشا صاف نظر آ رہی ہے کہ معاملہ پھنسا رہے اور مدرسے میں تالے لگ جائیں۔ آخر سرکار کیوں نہیں مان رہی ہے؟ پورٹل وبھاگ اور شکشا وبھاگ اور ضلع شکشا پدادھیکاری کا پورٹل ہوگا، جبکہ بحالی جو ہوتی ہے وہ مدرسہ بورڈ اس کا اپروول دیتا ہے۔ اپوائنٹنگ اتھارٹی مینیجنگ کمیٹی ہے، اپروول مدرسہ بورڈ دیتا ہے۔ پورٹل ہی آپ کو لانا ہے تو میرا کہنا یہ ہے کہ اس میں مدرسہ بورڈ کا پورٹل ہو، وبھاگ کا انٹرفیرنس کہاں ہے اس میں؟ تو یہ تمام جو سوال ہے، 1637 کا سوال، حافظ کا سوال، سائنس ٹیچروں کا سوال، یا مدرسے کے ٹیچروں کو انکریمنٹ اور میڈیکل اور تمام سہولتوں کے سلسلے میں جو سوال آپ لوگ اٹھاتے رہے ہیں، یہ سب باتوں کو لے کر کل کے پردرشن کا یہ حصہ بنے گا، اور 14 تاریخ کو جو پریس کانفرنس کرنے کے بعد جب آپ لوگ دھرنا دیں گے تو یہ تمام سوالوں پر ایک لڑائی لڑنے کی تیاری ہے آپ لوگوں کی؟ بالکل بالکل، آپ نے جو کہا اس کے علاوہ آپ کو بتا دیں کہ شاید آپ کو معلوم نہیں ہوگا، اور بہار کے تقریباً لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ ابھی جو نئی بحالی ہو رہی ہے میرے یہاں مدرسے میں چپراسی کی، اس کی سیلری 4 سے 5 ہزار روپیہ ہے، یعنی دینک مزدور سے بھی کم۔ کلرک کی سیلری 9,000 روپیہ ہے۔ تو ایسا 339 کیوں ہے؟ مدرسے کا ایسا معاملہ کیوں؟ ہے، حفاظ کرام کا کوئی جو معاملہ ہے ہے۔ کوئی مدرسوں کے سوال کو لے کر جو ہے اس مضبوطی کے ساتھ بات کو نہیں رکھ پا رہا ہے سرکار کے سامنے، آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، اور اب جو ہے آر پار کی لڑائی لڑنے کا آپ لوگوں نے موڈ بنایا ہے۔ جی جی بالکل، آر پار کی لڑائی لڑیں گے۔ اور ایک چیز ہے کہ آج سے پہلے یعنی 5 سال پہلے جو مدرسوں کا کام ہوا، تو یقیناً وزیر اعلیٰ نے بہت کام کیا ہے مدرسہ کا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، موجودہ وزیر اعلیٰ نے۔ تو ہم لوگوں کو مطلب ایک شک نہیں کہیے کہ یقین ہے کہ ہماری بات ہر دل وزیر اعلیٰ تک پہنچ نہیں پا رہی ہے، اور کوئی اس پر بات کرنا نہیں چاہ رہا ہے، کوئی اس سوال کو لے کے آگے بڑھنا نہیں چاہ رہا ہے، تو اب آپ لوگوں نے ایک لمبی لڑائی لڑنے کا ارادہ کیا ہے، ایسا کہہ رہے ہیں آپ؟ بالکل بالکل بالکل۔ اور ہم یقین ہے کہ اگر ہماری بات ہمارے موجودہ ہر دل وزیر اعلیٰ تک پہنچ جائے تو یقیناً ہمارا مسئلہ حل ہونے میں کہیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو ساتھ کیوں نہیں لوگ دے پا رہے ہیں؟ دوسرے جو لوگ ہیں وہ ساتھ آخر کیوں نہیں دے پا رہے ہیں؟ مدرسہ تو ایک بہت بڑا سوال ہے، شکشا کا سب سے بڑا کیندر ہے اگر کہا جائے مائنورٹی کے بیچ میں تو۔ حقیقت یہ ہے کہ ملی تنظیم کی بھی نگاہ اس طرف قاعدے سے نہیں پڑ رہی ہے، یا اس چیز کو وہ بہت ہلکے میں لے رہے ہیں۔ اس بات کا ملال ہے مجھے، چونکہ ہم لوگ گئے ہیں، ہم اپنی بات کو لے کے ہمارا شریعہ بھی گئے ہیں۔ ایک آخری سوال کہ افسوس ہے آپ لوگوں کو کہ ملی تنظیموں نے ساتھ نہیں دیا، اور پولیٹیکل لیڈر جو مائنورٹی کے ہیں انہوں نے ساتھ نہیں دیا، اب آپ لوگ اپنی سطح سے آر پار کی لڑائی لڑیں گے۔ بالکل بالکل بالکل، مائنورٹی کے جو پولیٹیکل لیڈر ہیں انہوں نے بھی نظر انداز کیا ہے جب، اور ملی تنظیم تو آپ کو بتایا کہ ہم لوگ ان معاملوں میں نیامولی 2022 کے معاملے میں کم از کم 5 سے 7 بار میٹنگ عمارت شریعہ میں ہوئی، لیکن وہی ڈھاک کے 3 بات کوئی مسئلے کا حل نہیں نکلا۔ تو ایک بات آپ کو بتا دیں، آپ کے چینل سے بتا دیں کہ چونکہ مسئلہ ہمارا ہے اور ہمارا کوئی ساتھ نہیں دے رہا ہے، جو پارٹی ہمارے مسئلے کو سنے گی اور جو حل کرے گی یقیناً ہم ان کے ساتھ ہیں، چونکہ میرا مسئلہ جو حل کرے گا ہم کو ان کا ساتھ دینا ہوگا۔
तो चलिए, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का। तो ये थे महताब साहब, जिनका कहना है कि जो पार्टी मदरसों के मसले को सुनेगी और हल करने का भरोसा दिलाएगी, कहीं न कहीं मदरसे से जुड़े लोग बिहार विधानसभा चुनाव में उस पार्टी का साथ देंगे। बहरहाल इस प्रोग्राम में इतना ही, हमें दीजिए इजाज़त। शुक्रिया।